अस्सलाम वालेकुम शहजादी वॉइस में खुशामदीद। जादू के घर में मैं हूँ आपकी होस्ट सालिहा राना। जी हाँ, आज का उन्वान है जादू का घर। तो चलिए आज की कहानी शुरू करते हैं। अली को गिलगित की हसीन वादी में आए जब चौथा रोज हो गया तो इसने अपने मामूजाद अदील से कहा, मौसम बहुत खुशगवार है, क्यों ना आज पहाड़ों पर लंबी सैर को चलें। अदील ने जवाबन कहा, हाँ ख्याल तो तुम्हारा अच्छा है, मगर अब्बू शायद सुबह गाड़ी ले जा चुके हैं, लिहाजा प्रोग्राम कल सुबह के लिए मुलतवी कर देते हैं। अली बोला, मेरा मतलब था कि क्यों ना तुम, मैं और गज़ल मुहिम जोई पर पैदल ही निकलें। मैंने तो कभी भी पैदल पहाड़ी इलाके में सफ़र नहीं किया है। गज़ल करीब बैठी दोनों की बातें सुन रही थी। वो फ़ौरन बोली, प्लीज़ अदील भाई, अली की बात मान लें, मैं भी घर बैठी बोर हो चुकी हूँ। बस फिर क्या था, तीनों ने नौकर से कहकर सैंडविचेस बनवाए, चंद ज़रूरी बर्तन वगैरह लिए और सफ़र पर रवाना हो गए। अली दरअसल गर्मियों की छुट्टियाँ गुजारने के लिए यहाँ आया हुआ था। वो तबअन नहायत फुर्तीला और मुहिम जो किस्म का लड़का था। यही वजह थी कि जब से वो यहाँ आया था एक दिन भी चैन से नहीं बैठा था और हर वक्त नित नए मंसूबे बनाता रहता। सैर के दौरान उनका गुजर कई फलों और फूलों के बागात और मज़ारों से हुआ। अली के लिए पहाड़ी सफ़र का हर पहलू तजर्बा था और वो बेहद महफूज हो रहा था। जब वो 3-4 किलोमीटर का फासला तय कर चुके तो गज़ल ने कहा, उफ़, मेरा थकावट से बुरा हाल हो गया है, क्यों ना हम इस बड़े दरख्त के नीचे बैठकर थोड़ी देर आराम कर लें और खाना खा लें। अली ने जवाब दिया, हाँ ये जगह ठीक है, क्योंकि यहाँ से पूरी वादी का नज़ारा किया जा सकता है। चनाचे तीनों ने अपना सामान रखा और खाना खाने लगे। अली की निगाहें मुसलसल वादी का नज़ारा कर रही थीं। उसने खाने के बाद अपनी दूरबीन निकाली और बड़े इन्हिमाक के साथ अपने चारों तरफ देखने लगा। अचानक उसे दूर पहाड़ पर एक बड़ा पुरानी तर्ज का किला नुमा घर दिखाई दिया। अली ने दूरबीन का फोकस ज़्यादा दुरुस्त करके देखा तो इसका अक्स बिल्कुल साफ नज़र आने लगा। घर की दीवारों पर काई जमी हुई थी और जंगली बेल बूटे चढ़े हुए थे। इसके अलावा आसपास बड़ी बड़ी घास भी उगी हुई थी। जब उसने घर के गिरदोनवा का जायज़ा लिया तो यहाँ उसे एक झोंपड़ी दिखाई दी। अली ने पुरजोश लहजे में कहा, अदील देखो, वो दूर कितनी खूबसूरत पुरानी तर्ज का बंगला है। मेरा ख्याल है कि जल्दी से चीज़ें समेटो और हम इस झोंपड़ी की तरफ सफ़र करते हैं। अदील ने जवाब दिया, बेहतर है कि हम उस जानिब सफ़र ना करें, क्योंकि ये भूत बंगले के नाम से मशहूर है। अब तो अली का तजस्सुस बहुत बढ़ गया। पूछने लगा, क्या इस बंगले में भूत रहते हैं? अदील बोला, ये तो मैं नहीं जानता, मगर जहाँ तक सुना है इस पर किसी भूत प्रेत का साया है। अदील ने अली से दूरबीन ली और पहले उसने फिर गज़ल ने बंगले को देखा। अली ने कहा, चलो हम बाहर से ही इस बंगले को देखकर आ जाएंगे, अंदर जाने की ज़रूरत नहीं। चूँकि गज़ल भी बंगले तक जाने पर इसरार कर रही थी, इसलिए लाचार अदील को उनकी बात मानना पड़ी और तीनों बंगले की तरफ रवाना हो गए। बंगला दूरबीन से देखने पर तो करीब मालूम होता था, मगर उस तक पहुँचने में उन्हें पूरे 2 घंटे सर्फ करना पड़े। उस वक्त दिन के 2 बज चुके थे। बंगला बाहर से पुरशिकवा नज़र आता था और कई बरस गुजर जाने के बावजूद भी उसकी आन बान कायम थी। दूर एक झोंपड़ी वाक़या थी जिसके बाहर एक खूनखार किस्म का कुत्ता बंधा हुआ था, साथ में एक मोटा ताज़ा और खौफनाक बदसूरत सा आदमी जो घर का चौकीदार मालूम होता था। उस शख्स की इस कदर दहशत थी कि किसी ने भी इसके करीब जाने की जुर्रत ना की। तीनों ने बंगले से कुछ फासले पर इसके इर्द गिर्द का चक्कर लगाया। बंगले को देखकर अचानक अली की रगे तजस्सुस फड़क उठी और उसने अचानक ऐलान कर दिया, मैं बंगले के अंदर ज़रूर जाऊंगा। अगर तुम में से कोई मेरे साथ जाना चाहे तो जा सकता है, वरना मैं अकेला ही चला जाऊंगा। अदील बोला, यार तुम्हारा दिमाग तो ख़राब नहीं हो गया? जिस घर का चौकीदार ही इतना खौफनाक हो, सोचो उस घर की क्या हालत होगी। मगर मैं भूत प्रेत पर ना तो यकीन रखता हूँ और ना ही इनसे घबराता हूँ। अली ने जवाब दिया, बहरहाल तुम हमारे मेहमान हो, इसलिए हम तुम्हें किसी मुसीबत में गिरफ्तार नहीं देखना चाहते। अदील बोला। अली ने कहा, ये तुम मुझ पर छोड़ दो, मैं यकीन दिलाता हूँ कि अगर कोई ऐसी वैसी बात हुई तो फ़ौरन बाहर आ जाऊँगा। अली ने यह कहा और बगैर जवाब का इंतज़ार किए बंगले की जानिब रवाना हो गया। उस वक्त चौकीदार अपनी झोंपड़ी में जा चुका था, लिहाजा उन्हें अंदर जाने से कोई खतरा ना था। अली पहले बड़े दरवाजे की जानिब गया, मगर यह मुकफल था।
बारी बारी उसने तमाम दरवाज़ों को खोलने की कोशिश की मगर नाकाम रहा। आखिर घर के पिछली जानिब का दरवाज़ा जब उसने खोलने की कोशिश की तो ये आसानी से खुल गया। दरअसल ये दरवाज़ा घर के बावर्ची खाने की जानिब खुलता था। अली अंदर दाखिल हुआ। यहाँ नहायत मध्यम सी रोशनी थी। बावर्ची खाने का फर्श जा बजा उखड़ा हुआ था और यहाँ से ताफुन की हल्की सी बदबू भी आ रही थी। अली फ़ौरन खिड़कियों की जानिब गया और पर्दों को सरका दिया ताकि अंदर रोशनी आ सके। अब उसे हर चीज़ साफ नज़र आ रही थी। जब वो थोड़ा सा आगे बढ़ा तो उसे एक छोटी सी राहदारी की जानिब एक दरवाज़ा नज़र आया जो खुला हुआ था। अली ने अंदर जाने का फ़ैसला कर लिया और यहाँ से गुजरकर वो खाने के कमरे में पहुँचा। यहाँ उसे किसी के चलने फिरने की हल्की सी आवाज़ सुनाई दी। अली ने इधर उधर देखा मगर कोई नहीं था। कमरे में खाने की मेज़ और 4 कुर्सियाँ पड़ी थीं। मेज़ पर एक मैले से मेज़पोश पर चाय के बर्तन रखे थे जिनकी रंगत अब तब्दील हो चुकी थी और एक गुलदान था जो मिट्टी से अटा पड़ा था। कमरे में पुराना दबीज कालीन बिछा हुआ था और खिड़कियों पर मोटे रेशमी गर्द से भरे हुए पर्दे थे। अली अभी कमरे का जायज़ा ही ले रहा था कि एक कोने में उसे सीढ़ियाँ ऊपर की जानिब जाती हुई दिखाई दी। इसके साथ ही उसे मौसीकी के मध्यम सुरों की आवाज़ भी आने लगी। ये आवाज़ ऊपर के कमरे से आ रही थी। अचानक अली के सामने एक नौजवान दुबली पतली खातून नमूदार हुई जिसने पुराने मैले कुचैले कपड़े पहन रखे थे। उसने आते ही अली से कहा, खुश आमदीद, आप तशरीफ़ रखिए। अली उसे देखते ही सचमुचा सा गया और कहने लगा, तुम कौन हो और यहाँ क्या कर रही हो? खातून नहायत खुशदिली से बोली, मेरा नाम सकीना है और मैं इस घर की नौकरानी हूँ। अली बोला, मगर ये तो बताओ कि इस घर का मालिक कौन है? खातून बोली, इस घर की मालकिन बेगम दुरानी हैं। वो मेहमानों के आने से बेहद खुश होती हैं। अरे ये तो मैंने पूछा ही नहीं कि आप कुछ खाना पीना पसंद करेंगे? अली ने जवाब दिया, नहीं शुक्रिया, बस आप मुझे ये बता दें कि यह मौसीकी के सुरों की आवाज़ कहाँ से आ रही है। सकीना बोली, हमारी मालकिन पियानो बजाने की बहुत शौकीन हैं। वो ऊपर के कमरे में पियानो बजा रही हैं। अली बड़ा मुतजस्सिस हुआ और उसने पूछा, क्या मैं ऊपर जाकर आपकी मालकिन से मिल सकता हूँ? हाँ हाँ, क्यों नहीं, बेगम दुरानी आपसे मिलकर बहुत खुश होंगी। ये बात सुनते ही अली ने सीढ़ियाँ चढ़ना शुरू कर दी और ऊपर के कमरे में जा पहुँचा। अभी वो कमरे से बाहर ही था। उसे एहसास हुआ कि मौसीकी के सुरीले सुर बेहंगम सुरों में तब्दील हो चुके हैं। कमरे के अंदर जाकर उसने देखा कि उसके एक तरफ एक बड़ा सा पियानो पड़ा था और उस पर एक स्याह रंग की बिल्ली कूद रही थी। बिल्ली ने अपनी सब्ज़ आंखों से कुछ इस तरह घूरकर अली को देखा कि कम अज़ कम एक लम्हे के लिए तो वो लर्ज़ कर रह गया। कमरे के इर्द गिर्द का जब उसने जायज़ा लिया तो वहाँ पर लकड़ी का एक टूटा हुआ झूलने वाला घोड़ा, टूटे हुए फर्नीचर के चंद टुकड़े और एक बॉक्स था जिसका ढक्कन खुला हुआ था और उसमें से कई कागजात बाहर निकले बिखरे पड़े थे। उसके साथ ही एक मलही का स्टोर रूम था जिसका दरवाज़ा थोड़ा सा खुला हुआ था। अली ने उसके अंदर जाने का फ़ैसला किया। अभी वो कमरे में गुजर रहा था कि एक जानिब से उसे एक बड़े साइज़ का चूहा मुर्दा हालत में पड़ा हुआ मिला। अली उसे नज़रअंदाज करता हुआ स्टोर रूम में जा पहुंचा। स्टोर कपड़ों से भरा हुआ था। इनमें कुछ नए थे और कुछ पुराने, मगर उनमें से शदीद बू आ रही थी। यहाँ पुलिस की एक वर्दी भी पड़ी हुई थी और चाबियों का एक गुच्छा कील के साथ लटक रहा था। अचानक अली को कमरे में किसी शय के रेंगने की आवाज़ सुनाई दी। उसने चौंक कर पीछे देखा। यह क्या, मुर्दा चूहा जिंदा हो गया था और कमरे में इधर उधर घूम फिर रहा था। अली ने यहाँ से भागने का फैसला किया। एकदम उसे ख्याल आया कि क्यों ना वो चाबियां भी अपने साथ ले ले, हो सकता है कि यह उसके किसी काम आ जाएं। चनाचा उसने लपक कर चाबियों का गुच्छा वहां से ले लिया। उधर जब अली को गए खासी देर हो गई तो अदील और गज़ल परेशान हो गए। पहले तो उन्होंने सोचा कि अंदर जाकर उसका पता लगाया जाए, मगर अदील चौंके डरपोक था, इसलिए उसने अंदर जाने से साफ इनकार कर दिया। गज़ल खासी बहादुर थी। चनाचा भाई से बोली, अदील भाई, हमें अली को मुश्किल में अकेले नहीं छोड़ना चाहिए। अगर आप अंदर नहीं जाना चाहते तो मैं ही जाकर पता लगाती हूँ। गज़ल ने ये कहा और अंदर जाने लगी। जब अदील की समझ में कुछ ना आया तो उसने कहा, सुनो गज़ल, मैं वापस जा रहा हूँ और जब तक तुम अली को तलाश करो मैं करीबी थाने में जाकर इत्तला करता हूँ। अदील ने कहा और भाग खड़ा हुआ।
غزل جب گھر کے عقبی حصے میں پہنچ کر دروازہ کھولنے لگی تو یہ اندر سے مقفل ہو چکا تھا، چنانچہ اب اندر جانے کا کوئی راستہ نہ تھا۔ اچانک غزل کو ایک ترکیب سوجی۔ بنگلے کے مشرقی حصے میں ایک شاخدار درخت تھا جس کے اوپر چڑھ کر بآسانی اوپر والی کھڑکی تک پہنچا جا سکتا تھا۔ چنانچہ غزل نے درخت پر چڑھنا شروع کیا اور اوپر کھڑکی تک جا پہنچی۔ کھڑکی بھی اندر سے مقفل تھی۔ غزل نے کھڑکی کے شیڈ پر پڑا ہوا اینٹ کا ٹکڑا اٹھایا اور اس پر دے مارا۔ جب شیشہ ٹوٹ گیا تو اس نے اندر سے ہاتھ ڈال کر چٹکی کھول دی اور دبے پاؤں کمرے کے اندر داخل ہو گئی۔ کمرے میں غزل کو ایک آرام کرسی پر ایک بڑھیا نظر آئی۔ غزل نے پوچھا، معاف کیجیے گا، میں گھر میں بلا اجازت داخل ہو گئی ہوں۔ بڑھیا بولی، بیٹی معذرت کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، دراصل اس گھر کی مالکن جو میری بہن ہے مہمانوں کی آمد سے بہت خوش ہوتی ہیں۔ غزل نے پوچھا، آپ کی بہن کہاں پر ہیں؟ بڑھیا نے جواب دیا، وہ پیانو بجا رہی تھی، میرے خیال میں تھک گئی ہوگی اور شاید سو رہی ہوگی۔ غزل نے پوچھا، کیا میں ان سے مل سکتی ہوں؟ بڑھیا نے پہلے تو کچھ لے تو لال کی، پھر کہنے لگی، ایسا کرو کہ تم نیچے کھانے کے کمرے میں چلی جاؤ، وہاں نوکرانی سے اس کے بارے میں پوچھ لینا۔ غزل سیڑھیوں کے راستے نیچے اتر آئی۔ کھانے کے کمرے میں اسے ایک نوکرانی نظر آئی۔ اس نے غزل کو دیکھتے ہی خوش آمدید کہا اور کہنے لگی، کیا آپ کچھ کھانا پسند کریں گی؟ غزل کو اب واقعی بھوک نے ستانا شروع کر دیا تھا، لہٰذا وہ بولی، ہاں اگر کچھ بسکٹ وغیرہ ہو جائیں تو۔ نوکرانی فوراً پلیٹ میں بسکٹ لے آئی۔ غزل نے ابھی ایک بسکٹ ہی کھایا تھا کہ اس کا سر چکرانے لگا اور پھر وہ بے ہوش ہو گئی۔ علی بلی کو بھول کر اس پراسرار کمرے کی طرف دیکھنے لگا۔ اچانک اسے چابیوں کا خیال آیا۔ اس نے باری باری چابیاں دروازے کو لگا کر دیکھیں۔ ایک چابی سے دروازہ کھل گیا اور علی اس میں داخل ہو گیا۔ کمرے میں تاریکی چھائی ہوئی تھی اور ایک جانب ایک بڑا سا سیف لگا ہوا تھا۔ علی اس سیف کی طرف بڑھا اور اس کو بھی کھولنے کی کوشش کرنے لگا۔ اچانک سیف کھل گیا۔ سیف کے اندر سوائے چند کاغذات کے کچھ نہ تھا۔ علی نے ان کاغذات کو مدھم روشنی میں دیکھا تو ان میں سے ایک خط نکلا۔ خط میں تحریر تھا، میں اپنے ہی گھر میں قید ہو کر رہ گیا ہوں۔ میری بیوی کے مرنے کے بعد اس کی بدروح اب تک میرا پیچھا کر رہی ہے اور مجھے چین سے زندہ نہیں رہنے دیتی۔ خدایا وہ کتنے انسانوں کے خون سے اپنی پیاس بجھائے گی۔ یہ خط پڑھتے ہی علی کے اوسان خطا ہو گئے۔ کمرے میں مزید تلاشی لینے کے بعد تو اس کا خوف انتہا کو پہنچ گیا جب اسے یہاں ایک انسانی ہڈیوں کا ڈھانچہ ملا۔ ڈھانچے میں سے اچانک تیز روشنی نکلنے لگی اور اسے اپنے پیچھے قہقہوں کا شور سنائی دینے لگا۔ جب اس نے مڑ کر دیکھا تو ایک بوڑھی چڑیل نما عورت اس کی جانب آ رہی تھی۔ علی نے بھاگنے کی کوشش کی مگر بڑھیا نے اس کا راستہ روک لیا۔ اتفاق سے قریب ہی لوہے کی چند سلاخیں پڑی تھیں۔ علی نے فوراً ایک سلاخ اٹھائی اور بڑھیا پر دے ماری مگر اس قبل کہ یہ اس کو لگتی بڑھیا یکدم غائب ہو گئی۔ علی اب اس بھوت بنگلے سے اس قدر خوف زدہ ہوا کہ اس نے یہاں سے بھاگ جانے کا فیصلہ کر لیا۔ وہ فوراً تہہ خانے سے باہر نکلا اور ابھی راہداری میں ہی بھاگ رہا تھا کہ اچانک ایک جگہ سے فرش نیچے جا پڑا اور علی بھی اس کے ساتھ ہی نیچے جا رہا۔ غزل کو جب کچھ دیر بعد ہوش آیا تو اسے پتہ چلا کہ وہ کافی دیر تک بے ہوش رہی ہے کیونکہ اب ہر سو تاریکی پھیل چکی تھی اور باہر بجلی کڑکنے کی آواز بھی آ رہی تھی۔ یکایک اس پر خوف طاری ہو گیا اور وہ بھاگ کر باورچی خانے کی طرف گئی تاکہ باہر کے دروازے سے نکل کر اپنی جان بچا سکے۔ غزل نے اندر سے دروازے کی چٹکی کو فوراً کھولا اور ابھی بھاگنے کی تیاری کر ہی رہی تھی کہ سامنے سے خوفناک شکل والا چوکیدار نمودار ہوا۔ چوکیدار کے ساتھ اس کا خطرناک کتا بھی تھا۔ چوکیدار نے غزل سے مخاطب ہو کر کہا، تم ایک بہادر لڑکی ہو، بھوت بنگلے میں داخل ہوئی ہو مگر اب تم یہاں سے نہیں جا سکتی جب تک کہ ایک شرط نہ مان لو۔ غزل نے گھبرا کر پوچھا، تمہاری شرط کیا ہے؟ چوکیدار بولا، شاید تم نے یہاں ایک سیاہ بلی دیکھی ہے، اگر نہیں تو اسے تلاش کرو اور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر گھورو۔ غزل بہت حیران ہوئی اور کہنے لگی، آخر اس کی ضرورت کیا ہے؟ اس پر چوکیدار نے صرف اتنا بتایا، یہ بلی نہیں بلکہ یہاں کی مالکن بیگم دورانی کی بدروح ہے جو کئی برس قبل فوت ہو چکی ہے۔ بیگم دورانی کو اپنی پالتو بلی سے بے حد انس تھا مگر جب وہ ایک روز مر گئی تو بیگم دورانی کو بہت دکھ ہوا۔ پھر ایسا ہوا کہ وہ اپنے آپ کو بلی کی شکل میں منتقل کرنے کی کوشش کرتی۔ اب بھی ایسا ہی
ہوتا ہے اگر تم بلی کو گھور کر دیکھو تو وہ کمزور پڑ جائے گی اور یوں تم اسے آسانی سے پکڑ کر باہر لا سکتی ہو۔ اور سنو، اگر تم نے میری بات ماننے سے انکار کر دیا تو میرا کتا تمہارا خون پی جائے گا۔ چنانچہ اب غزل کے پاس اور کوئی چارہ کار نہیں تھا سوائے اس کے کہ وہ بلی کو تلاش کرتی اور اسے پکڑتی۔ اب غزل نے تمام گھر میں اس کی تلاش شروع کر دی۔ چلتے چلتے جب وہ راہداری میں سے گزری تو اسے نیچے زمین سے کسی کے کراہنے کی آواز سنائی دی۔ غزل نے خوفزدہ ہو کر آواز دی، کون ہے؟ جواب آیا، تم غزل ہو؟ سنو، کسی طرح مجھے یہاں سے نکلنے میں مدد کرو۔ غزل علی کی آواز کو پہچان چکی تھی مگر اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے، اس لیے اس نے نیچے سوراخ میں اپنا بازو ڈالا اور علی سے ہاتھ پکڑنے کو کہا مگر علی اس کے ہاتھ تک نہ پہنچ سکا تھا۔ غزل کو ایک ترکیب سوجھی، اسے یاد آیا کہ باورچی خانے میں اس نے پرانے رسوں کے کچھ بنڈل دیکھے تھے، چنانچہ وہ فوراً رسہ لینے چلی گئی۔ ابھی وہ دوبارہ باورچی خانے تک پہنچی بھی نہ تھی کہ سیاہ بلی نے اس کا راستہ روک لیا۔ وہ تھوڑی تھوڑی لنگڑا رہی تھی مگر غزل پر حملہ کرنے کے لیے پوری قوت سے جھپٹ پڑی۔ اتنے میں نوکرانی سکینہ بھی سامنے سے آ گئی اور غزل کے کہنے پر اس نے رسے اٹھا کر اس کی نانی پھینک دیے۔ غزل نے ایک رسہ پکڑا اور پھرتی سے دوڑتی ہوئی باورچی خانے سے نکل کر بلی کے آنے سے پہلے ہی دروازہ بند کر دیا مگر بلی مسلسل دروازے کو زور زور سے پنجے مارتی رہی۔ غزل نے رسہ لیا اور فوراً راہداری کی طرف گئی۔ یہاں سے رسہ لٹکا کر اس نے نیچے پھینکا اور پوری قوت سے علی کو باہر نکالنے لگی۔ بالآخر علی باہر نکل آیا۔ اس کے تمام کپڑے مٹی میں اٹے ہوئے تھے اور اسے کئی چوٹیں بھی آئی ہوئی تھیں۔ غزل نے اسے چوکیدار والا پورا قصہ سنایا اور اب دونوں نے فیصلہ کیا بلی کو ضرور پکڑ کر اس منحوس بنگلے سے نجات حاصل کریں گے۔ باورچی خانے کے دروازے سے ابھی تک بلی کے ٹکرانے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ دونوں نے اچانک دروازہ کھولا اور بلی کو پکڑ لیا۔ علی بلی کو مضبوطی سے تھامے ہوئے تھا جبکہ غزل اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اسے گھور رہی تھی۔ اچانک علی کو محسوس ہوا کہ بلی نے دم توڑ دیا ہے کیونکہ یہ ساکت ہو گئی تھی مگر دراصل یہ مری نہیں تھی بلکہ چوکیدار کے کہنے کے مطابق کمزور پڑ گئی تھی۔ اب دونوں بلی کو لے کر بھوت بنگلے سے باہر آئے۔ چوکیدار نے جو یہ دیکھا تو خوشی سے اس کا چہرہ تمتمانے لگا۔ اتنے میں بنگلے سے ایک بڑھیا اور سکینہ بھی نکل آئے۔ انہوں نے علی اور غزل کو بتایا کہ بلی کو باہر لانے سے اب اس کا جادو ٹوٹ چکا ہے کیونکہ پہلے اس میں اس کی مالکن کی بدروح تھی جس نے پورے گھر اور اس کے دونوں مکینوں پر جادو کر رکھا تھا۔ اس سے قبل جو بھی اس گھر میں آتا بلی جادو کے زور سے اس کی روح کو مردہ چوہوں میں منتقل کر دیتی اور ہڈیوں کا ڈھانچہ باقی رہ جاتا مگر اب جادو ٹوٹنے سے سب لوگ آزاد ہو چکے ہیں۔ چوکیدار نے بتایا، میں دراصل اس گھر کی حفاظت پر مامور تھا لیکن اس کے اندر نہیں جا سکتا تھا۔ بیگم دورانی نے مرنے سے قبل وصیت کی تھی کہ جو کوئی بلی کے جادو کو توڑے گا اسے یہ اپنا مالک بنا لے گی اور یہ مکان اس کے نام کر دیا جائے گا۔ اتنے میں عدیل بھی وہاں پہنچ گیا۔ اس کے ساتھ پولیس کے 2 اہلکار بھی موجود تھے۔ تھانے پہنچ کر علی اور غزل کو پتہ چلا کہ اب وہ بنگلے کے مالک بن چکے ہیں اور یہ کہ بلی بھی اب ان کی ملکیت ہے۔ اس طرح بھوت بنگلے کی پراسرار اور سنسنی خیز کہانی ختم ہو گئی۔ ختم شد۔